बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 2 जून 2000 का वाक़या है कि मैं वहाँ डेरा बुक्टी में ही तैनात था, जबकि एहसन हमारे जो सिब्बी के हैं वो फैलाबाग में तैनात थे। वो चूँकि नॉन लोकल थे, वो अक्सर ड्यूटी नहीं करते थे, छुट्टियों पे जो है ना छुट्टियाँ करते थे, उसकी जगह पे मुझे ड्यूटी करनी पड़ती थी। तो 20 जून को हमारे असिस्टेंट कमिश्नर खुदाबख्श लासी साहब और एफसी वाले ये कहीं गए थे फैलाबाग में। उन्होंने कोई छापा मारा तो उन्होंने 2 मुलजमान अब्दुल अजीज़ जाफ़र और अमीर बख्श को गिरफ़्तार किया। उनके कब्ज़े से चर्च वर्स कुछ इस किस्म की चीज़ें हैं और वो गाड़ी बरामद हुई। उन्होंने गिरफ़्तार करके जब डेरा बुक्टी लाए तो इसी साहब ने मुझे कहा कि इसकी FIR तुम करो और इसकी तफ्तीश भी तुम करो। मैंने थोड़ा सा एहतजाज किया। मैंने कहा सर ये मेरा हल्का भी नहीं है, नेशनल को बुलाएं उनको। उन्होंने कहा कि यार वो नहीं है, वो आपका दोस्त भी है, तो ये आप करें। खैर मैंने FIR वगैरह की, उसकी जामा तलाशी मैंने ली तो गालबन 7,900 रुपये उसकी जेब से निकले। कंगी बटुआ मतलब इस किस्म के बलूची कशीदाकारी की वो कुछ चीज़ें ये बरामद हुई। केस मैंने जो ना तफ्तीश शुरू की। केस को जुडिशल मजिस्ट्रेट जो सुई में बैठता था वहाँ ले जाके इसके रिमांड शिमांड भी लेता और उसको वहीं हमने रखा एहतियातन के बजाय लाने ले जाने में, क्योंकि ये जलील जाफ़र जो हैं, जो मशहूर मारिफ जलील जाफ़र जो हल्लाई में मारे गए थे। मंसूर साहब जो हमारे शहीद मंसूर साहब ने एक ऑपरेशन की थी, उसमें ये मारे गए थे। उनके छोटे भाई थे और इनकी काफ़ी अपनी लोरलाई एरिया में काफ़ी लड़ाइयाँ थी, उन्होंने काफ़ी कत्ल किए हुए थे। वहाँ से ये भाग के डेरा बुक्टी आए हुए थे। तो इनका जो बड़ा भाई था मजीद, ये वहाँ सलीम बुक्टी साहब, नवाबजादा सलीम बुक्टी की ज़मीनों पे काश्तकारी करता था। तो मैंने पेशी पे जब मैं गया तो मैंने वो 7,900 रुपये हैं और बाकी चीज़ें हैं, सुरमादानी है, कंगी शंगी जो भी थे इतना, वो मैंने एक लिस्ट बना के अपने जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने कि मैंने कहा सर ये इस कैदी के से निकले और मैंने इनको कब्ज़ा सरकार में नहीं लिया, चर्च वगैरह वो था वो तो हमने ले लिए, ये इसकी ज़ाती चीज़ें हैं। तो जज साहब बड़े परेशान हुए, ऐसा हैरान हुए। उन्होंने कहा यार पहला मैं जो है ना तफ्तीशी अफसर देख रहा हूँ कि जो मुलजिम की जेब से बरामदशुदा पैसे भी वापस कर रहा है। तो खैर मैंने कहा सर मुझे अल्लाह ने बहुत कुछ दिया हुआ है। तो हमने तफ्तीश की। तफ्तीश के बाद इनको हमने जो है ना 4 जुलाई को जो है ना इनको मैंने सिब्बी मुंतकिल किया। खैर वो कोई रमज़ान शरीफ का महीना था, मेरा ख्याल है रोज़ा वगैरह का था। ये फिर इसको यहाँ से किस तरीके से वहाँ सुई में शिफ्ट किया गया, ये कोई जो मुझे इसका कोई ज़्यादा डिटेल का पता नहीं है। अलबत्ता सुई में वो कैद से फ़रार हो गए। तो उनके फ़रार होने से पहले जो है ना, उनके फ़रार होने से पहले मेरा एक डोम था, मौला बख्श लेवी सिपाही था, मेरा बड़ा अच्छा दोस्त भी था। तो उसने मुझे कहा कि ये जो अब्दुल अजीज़ है जिसको आपने पकड़ा है, इसके भाई मजीद ने कहा कि वो तुझे कोई नुकसान ज़रूर देगा, तुमने इसको पकड़ा है फ़लाँ फ़लाँ। मैंने कहा कि मौला बख्श तुम जानते हो पकड़ने वाले भी और थे। अब मैंने एक कानूनी तकाज़ा था वो मैंने पूरा किया, FIR किया। मैंने उससे कोई इस किस्म की ज़्यादती भी नहीं की। खैर अब ये किस्सा यहाँ पर है। उन्होंने क्या किया, मजीद ने क्या किया कि उन्होंने देखा कि भाई तो मेरा गिरफ़्तार हो चुका है, अब इसको सज़ा लगेगा। तो इन्होंने क्या किया कि कुछ मरेठे थे लेवीज़ वाले, मैं उस बंदे का नाम भूल रहा हूँ। वो अक्सर जब मैं कोयटा आता जाता था या सिब्बी आता तो एक लेवीज़ वाले 2 लेवीज़ वाले अगर कभी कभी साथ लेते, तो वो बंदा जो मेरे घर गांव मलगिशकुरी जिसने देखा हुआ था, उनमें से एक को उठाया और ये पहले तो गए लोरलाई, वहाँ से अपने एक बंदे को जो अपना दुश्मन था वो उसको मारा, कत्ल किया। उसकी डबल कैब थी वो उस सफ़ेद कलर की,
وہ اٹھایا اپنے ساتھ، ان کے سرخ کلر کی کیب، ڈبل کیب تھی، یہ اس کو قتل کر کے یہ سیدھا سبی اور سبی سے ملگشکوری گئے۔ پروگرام ان کا یہ تھا کہ وہ میرے کسی رشتہ دار بھائی یا کسی بھتیجے کو اغوا کریں گے، اٹھائیں گے، اور اگر اس کو عزیز کو سزائے موت لگے یا کچھ تو اس رشتہ دار کو قتل کریں گے، ماریں گے بدلے میں، مطلب ایڈوانس میں انہوں نے سوچا تھا کہ میں ان کا کوئی اٹھا لیتے ہیں۔ اب اللہ کی شان آپ دیکھیں کہ جب یہ ہمارے گاؤں میں انٹر ہو گئے، جو گشکوری گاؤں ہے، بڑا گاؤں گشکوری جہاں میرا گھر ہے، تو سینٹر میں ایک بڑا اتاق ہے، وہاں کچھ شکاری میرے، جس میں میرے بھتیجے بھی تھے، ایک بھانجا بھی تھا، یہ سور کے شکار کی تیاری کر رہے تھے، شام کا ٹائم تھا۔ انہوں نے کافی کتے بھی جمع کیے ہوئے تھے، 8-10 بندے خود بھی تھے، تلواریں، کلاڑیاں اور بندوقیں یہ ان کے ہاتھ میں تھے۔ جب انہوں نے دیکھا تو یہ پریشان ہو گئے، انہوں نے دل میں یہ سوچا مجید والوں نے کہ یار ان کو تو پہلے سے جو پتہ چل گیا، وہ تو تیار ہو کے وہ بس آ رہے ہیں، وہ ڈر کے مارے کہ کہیں ہم کوئی اٹھا نہ لیں، یہ ہمیں ماریں گے۔ گشکوری نے وہاں سے شاید فون کیا، ان کو بتا دیا ہے، تو انہوں نے ایسا شوٹ دبایا تلی کی طرف، رستہ وستہ بھی چھوڑتا ہوا پہاڑوں کے دامن میں بھاگتے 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 یہ کاہن کے جانب روانہ ہو گئے۔ تو اس وقت بالاچ خان مری کا ایک چین ہوتا تھا کاہن میں، کاہن اور اس کے سبی کی تلی کے درمیان پہاڑوں میں کہیں ایک چین ہوتا تھا، وہ عام بندوں سے میرے خیال 200 روپیہ اور کسی سرکاری سے کوئی 500 روپیہ یا اس قسم کا کوئی ایک ٹیکس ہوتا تھا، وہ لیتے تھے۔ رات کا ٹائم تھا، تو جب یہ دونوں گاڑیاں اس چین کے قریب پہنچے تو مریوں نے جو وہاں بیٹھے تعینات تھے، انہوں نے لائٹ وائٹ دی تھی، انہوں نے ان کی لائٹ کی پرواہ نہیں کی۔ یہ چین کو انہوں نے کراس کیا، انہوں نے فائرنگ کی۔ اب گولیاں، ایک گاڑی تو بالکل انہوں نے ایسا کیا کہ اس کا قیمہ بنا دیا ہے، اس میں جو مریٹا بیٹھا ہوا تھا، جو میری نشاندہی یا میرے رشتہ داروں کی کسی نشاندہی کے لیے گاڑی میں انہوں نے بٹھایا ہوا تھا، اس کو کافی گولیاں اس کو لگی۔ خیر مریوں نے آ کر ان کو پکڑ لیا، انہوں نے پوچھا کون ہو؟ بھئی ہم تو جو ہے نا بکتی ہوں، مجید بھی اچھا خاصا جو ہے نا بلوچی بولتا تھا، تو انہوں نے کہا ہم نے ٹارچ وغیرہ دی، آپ نہیں رکے، تو انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے، قصور ہمارا ہے، ہم نہیں رکے ہیں، ہمیں جانے دیں۔ انہوں نے وہ جو گاڑی تھی کنڈم ہو گئی تھی، وہ چھوڑ دیا اس گاڑی پہ، یہ کہیں پیرکو کے ایریے میں آ کر وہ مریٹا بھی فوت ہو گیا۔ جب یہ ڈیرہ بگٹی پہنچے تو اس بیچ میں سینٹر میں اس جو ہے نا عبدالعزیز بھی مسوئی کا جو ہے جیل توڑ کے فرار ہو چکا تھا۔ تو انہوں نے جب ایک دوسرے سے بھائیوں نے کمیونیکیشن کی تو عزیز نے بتایا کہ جب انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے ہم گئے تھے، یہ واقعہ ہوا، انہوں نے کہا کہ کم وقتوں تم لوگوں نے یہ حرکت کیوں کی؟ رحمت اللہ گشکوری سے تو مجھے کوئی گلہ نہیں، مجھے کوئی اس سے شکوہ نہیں، اس نے میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، اس نے جو میرے پیسے تھے وہ پیسے بھی اس نے شریف آدمی نے واپس کیے، نہ کوئی مجھے ایک تھپڑ نہیں مارا، مجھ سے تم لوگوں نے بہت زیادتی کی اس کے ساتھ میں، آپ ان سے جا کر معافی مانگو۔ پھر کوئی ایک ہفتے کے بعد یہ مولا بخش تھا اور ہمارے دوسرے کھیتران میرے دوست تھے، یہ وحید تھا، اللہ ان کو شاید میرا خیال ہے کہ زندہ ہے یا شدید میں ہے کہ وہ بھی شاید فوت ہو گئے، تو یہ لوگ آئے، وحید نے جو ہے نا انہوں نے معذرت کی کہ ہم معافی مانگتے ہیں، ہم بلا جواز آپ کے گاؤں پر گئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے بھائیوں کو بچا دیا، اور کس طریقے سے آپ کو پتہ چلا کہ آپ پہلے سے تیار ہوا، حالانکہ میرے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں تھا۔ خیر میں نے بھی اپنا شو دکھایا، میں نے کہا کہ ہاں بچوں میں ایسا ویسا افسر نہیں ہوں، مجھے پتہ چلا اس لیے میں نے ان کو تیار کیا تھا۔ تو یہ ایک واقعہ تھا جو ڈیرہ بگٹی میں ہوا تھا۔ تھینک یو۔